गया कि ये तस्वीर दानिस्ता तौर पर किसी आदमी ने JIT जहां काम कर रही है वहां से निकाली गई। तस्वीर लीकेज को पहले हुकूमत पे डाला गया, शरीफ फैमिली पे डाला गया, फिर उसको तस्लीम कर लिया गया। हमारा बुनियादी हक नहीं कि जिस आदमी ने इल्जाम लगाया, जो आदमी मुद्दई है, वो ये जान सके कि उसका कसूरवार कौन है। अगर सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ कैंपेन की जाती है और तहकीकात में रुकावटें डाली जाती हैं, तो इसका वाहिद मकसद यही है कि आप ये चाहते हैं कि निज़ाम डूब जाए। मियां साहब, आपको थोड़ी सी भी सोच है अपने लिए, अपनी पार्टी के लिए, अपने वर्करों के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपनी पार्लियामेंट के लिए, अपनी जमहूरियत के लिए सोच है, तो प्लीज़ फॉर गॉड से खुद इस्तीफ़ा दे के नया प्राइम मिनिस्टर लाएं, 5 साल पूरे करें। यही तुम्हारी भी कामयाबी है। ये हम डेमोक्रेटिक फोर्सेस की भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जास्मिन मंजूर एंड वेलकम टू द शो। ये थे खुर्शीद शाह साहब, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन। इन्होंने आज सक्कर में गुफ्तगू की और मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बड़े दो टोक अल्फाज में एक मुतालबा किया। उन्होंने कहा जमहूरियत के इस्तेकाम के लिए, सिस्टम को बचाने के लिए और 5 साल की मियाद पूरी करने के लिए वज़ीर आज़म साहब आप खुद इस्तीफ़ा दे दें तो बेहतर होगा। और यही मशवरा आपको सब दे रहे हैं, यानी कि सब में दीगर पोलिटिकल पार्टीज हो गई। पहले जब पनामा का फैसला आया था उस वक्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान, जमात इस्लामी, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बड़े धीमे अल्फाज में और उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ और दीगर पॉलिटिकल पार्टीज ने उस वक्त भी यही डिमांड की थी कि JIT में जाने से पहले प्राइम मिनिस्टर मुस्ताफी हो जाएं और किसी और को नामजद कर दें। JIT के हवाले से खबरें जाहिर सी बात है गर्म है और सारा का सारा जो फोकस है वो उसी पर है। सुप्रीम कोर्ट ने, अलबत्ता आप जानते हैं कि हुसैन नवाज साहब की एक पिक्चर वायरल हुई थी और वायरल होने के बाद उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की थी सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने आज अपना फैसला सुनाते हुए उनकी दरख्वास्त को बर्खास्त कर दिया और ये कहा कि जिस शख्स ने भी वो किया था उसको सजा मिल चुकी है, उसको ओहदे से हटा दिया गया है। इसमें फर्दर प्रोब एंड इन्वेस्टिगेशन की जरूरत नहीं। अलबत्ता उन्होंने अपने अल्फाज को नाप तोल कर हुकूमत को एक बार फिर, और ये देख रहे हैं हम कि जब भी सुनवाई हो रही है हुकूमत के अरकान को, उन लोगों को जो मीडिया पर आकर सुप्रीम कोर्ट या JIT पर तनकीद करें या किसी वजह से अखबारात में और कुछ मीडिया के जरिए से उसको बिला वजह इश्यूज क्रिएट कर रहे हैं, हर्डल्स क्रिएट कर रहे हैं, उसकी तजलील कर रहे हैं या उसकी तज़हीक मैं समझती हूँ, कह सकती हूँ कि कर रहे हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर तंबीह की है। उन्होंने कहा है हुकूमत वक्त ये जो अखबारात में अपने खबरें लगवा रही है और जिस तरह मीडिया पे उच्छन लोगों के जरिए से हमें प्रेशराइज करने की कोशिश कर रही है, हम सब कुछ देख रहे हैं, लेकिन हम कानून और आइन के मुताबिक फैसला करेंगे। आज के प्रोग्राम में नाज़रीन हम अपने पार्टिसिपेंट से ये पूछेंगे कि एक तरफ पीपल्स पार्टी इस्तीफे की डिमांड कर रही है, तहरीक इंसाफ जो है उनको इलेक्शंस की गूंज सुनाई दे रही है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ये कह रही है कि उन्होंने अपनी हुकूमत चलानी है और सेनेट तक तो जरदारी साहब खुद कह चुके हैं कि ये चाहते हैं कि हुकूमत बचे। अब सारा का सारा जो फोकस है वो फैसले पर है। फैसला क्या हो सकता है? PMNL क्या, जो PMLN है वो क्या प्रोडिक्ट कर रही है, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज क्या प्रोडिक्ट कर रही है। लेकिन एक बड़ी खबर आज PWJ की, न्यूज लीक्स का मामला, याद होगा आपको डॉन लीक्स का मामला सरगर्म रहा। पिछले साल अक्टूबर से ये मामला शुरू हुआ तो DG की ट्वीट पर आके रुका और फिर DG की ट्वीट के बाद क्या कुछ नहीं हुआ ये आप सब जानते हैं। उसके बाद ये रिपोर्ट मंजर आम पे आनी थी, ये रिपोर्ट मंजर आम पर तो नहीं आई। अलबत्ता आज साबिक जो IPO हैं राव तहसीन साहब, उन्होंने अपनी बरतरफी के ऑर्डर्स को चैलेंज कर दिया है। वो इस मामले को कोर्ट में ले गए हैं और उन्होंने ये कहा है कि उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की और वफाकी वजारत इत्तलात दाखिला और वजीर आजम के सेक्रेटरी को फरीक बनाया गया है और वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने अपना मौक़िफ़ ये इख्तियार किया है कि न्यूज लीक्स का सारा मलबा मुझ पर डाला गया, लेकिन मुझे कभी भी उस इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट ना मुझे दी और मुझे मीडिया से ये पता चला कि वो मंजर आम पर आ चुकी है, लेकिन मुझे किसी ने नहीं बताया और ना मुझे ये दिखाया कि आखिर मेरा कसूर क्या था। तो क्या हम ये समझे कि न्यूज लीक्स का मामला फिर सर उठाने लगा है? अगर ऐसा ही है तो कौन मुलव्वस हो सकता है? राव तहसीन साहब खुद ये कर रहे हैं तो उनके टाइमिंग्स नोट करने होंगे, और अगर इसके पीछे कौन है या कोई और है तो उसका क्या मकसद है। राइट आफ्टर दिस ब्रेक।
वेलकम बैक। हमें ज्वाइन किया खुर्रम शेर जमान साहब ने, मेंबर हैं आप सिंध असेंबली के, तहरीक इंसाफ के एक सीनियर रुकन है, सेनेटर डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक सीनियर रुकन, डॉक्टर रमेश कुमार कौमी असेंबली के रुकन है, PMLN से आपका ताल्लुक है, डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा कौमी असेंबली की रुकन है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की एक सीनियर रुकन है। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। खुर्रम, गुफ्तगू का आगाज आपसे शुरू करना चाहती हूँ। मुझे ये बताइए कि ठीक है, हमने पनामा का फैसला भी देख लिया, JIT का फैसला भी देख लेंगे और सुप्रीम कोर्ट जो है ऑब्वियसली उसने जो भी वो फैसला करेगी, लेकिन आप लोग क्या प्रेडिक्ट कर रहे हैं? देखिए, सबसे पहले तो मुझे आजकल के हालात देख के ना वो एक कहावत याद आ रही है अब्राहम लिंकन की, जिसकी लास्ट लाइन मैं आपको बताऊंगा कि यू कांट फूल ऑल द पीपल ऑल द टाइम। अब ये हालात इनके साथ हो गए। आपने बिल्कुल ठीक कहा अपने स्टार्ट के अंदर कि ये दे आर बेसिकली ट्राइंग टू क्रिएट हर्डल्स ना, कि किसी ना किसी तरीके से डाइवर्जन्स दें, और जो मेन मकसद इनका फिलहाल नजर आ रहा है वो ये नजर आ रहा है कि किसी तरीके से शरीफ फैमिली के ऊपर से चीज़ों को डाइवर्ट करके अवाम को, कौम को और लोगों को जो है डाइवर्ट करके JIT के ऊपर लेकर आया जाए। देखिए, मैं ये समझ रहा हूँ कि इस वक्त बिल्कुल आखिरी मोड़ के ऊपर जो है ये केस आके खड़ा हो गया है। ये तकरीबन हर लम्हे में हर स्टेप पे फेल हो गए हैं अपने जो नहीं, अभी तो फेल नहीं हुए ना, अभी तो सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगा। आपको कैसे पता फेल हो गए? देखिए, हमें तो नजर आ रहा है ना, शहजादा आ जाए। नहीं, कतरी शहजादा कभी भी नहीं आएगा। अच्छा। कतर के नो मैटर कितने हालात खराब हो जाएं और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं कितनी गारंटीज दें जाके, ये बचने नहीं वाले हैं किसी भी हाल के अंदर। और आप देखेंगे किस तरीके के जो है स्टेटमेंट्स आ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, किस तरह आ रहे हैं। इनके जो इनके दरबारी हैं उनको भी आपने देख लिया कि आज तक वो लगे हैं, लेकिन उनके लहजों के अंदर काफी हद तक अब वो कमी और ठहराव आ गया है। जो लोहे के चन्ने चबाने वाली बातें कर रहे थे उनको भी आपने नोट किया कि उनको नजर ये आ रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। तो देखिए, मैं ये समझ रहा हूँ प्रेडिक्शन क्या, तहरीक इंसाफ क्या प्रीएम्प्ट कर रही है? हम तो ये देख रहे हैं कि अर्ली इलेक्शंस देख रहे हैं, और उसके अलावा ये नजर आ रहा है कि ये बचने वाले नहीं है किसी भी हाल में, ये सारे जाएंगे, इनमें से कोई बचने वाला नहीं है। और जो आज आपने देखा है कि डॉन लीक्स की चीजें भी वापस सामने आ रही हैं, ये बहुत सारी चीजों में फंसने वाले हैं। इन्होंने जो कुछ कहा है, जितनी बड़े बड़े बोल दिए हैं, ये कहीं नहीं जाने वाले हैं। और ये जो आपका केस है जो JIT सामने आई है, इसकी भी आपके सामने है। डॉक्टर फौजिया, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान तमाम मामला को कैसे देख रही है? आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं ये बात ज़रूर कहूँगी कि ये जो JIT का मामला है, हम लोगों ने एक ये बड़ा प्रैक्टिस में ये चीज़ लेके आ गए हैं कि वो चीज़ें जिनको हमें डिस्कस करना चाहिए उनको हम डिस्कस नहीं करते, और जो चीज़ें डिस्कस करनी चाहिए वो कहीं और, मुझे समझ नहीं आती कि वो चीज़ें कहाँ चली जाती हैं। जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में है तो उनको लेट देम डिसाइड, लेट देम इन्वेस्टिगेट द थिंग्स। हम लोग यहाँ बैठ के क्यों इन चीज़ों को डिस्कस करते हैं, एक चीज़। दूसरी बात ये है कि जहाँ गली कूचों में बैठ के ये एक मजाक बन गया ना, मुझे तो लगता है कि अदलिया का हम मजाक कर रहे हैं, और वो भी अदलिया में, देखिए हम नहीं, हमारे लिए बड़ा एहतराम जो है, हम उसको एहतराम की निगाह से देखते हैं। लेकिन बात यह है कि जब ये चीज़ें अभी तक कोई चीज़ डिसाइड नहीं हुई, अभी इन्वेस्टिगेशन हो रही है, तो हमें इस चीज़ को अपने या तो व्यूज़, अपने कमेंट्स हमें नहीं देने चाहिए। एक बात ज़रूर, क्योंकि मैं ये समझती हूँ, हमेशा जिसने भी मुझसे बात की मैंने उसको यही बात कही है। उसके बाद जब ये बात आती है कि जमहूरियत की, तो हम लोग किस जमहूरियत की बात करते हैं? जमहूरियत तो ये इस मुल्क में है ही नहीं, बादशाहत है, और बादशाहत में जितने दरबारी हैं वो हर डिपार्टमेंट में एक हेड बैठा हुआ है। कोई डिपार्टमेंट आपका इंडिपेंडेंट नहीं है, तो फिर आपके फैसले कैसे होंगे? हम किससे जो है इंसाफ की बात करेंगे? एक सेकंड, आप किसको दरबारी कह रही हैं? मैं समझी नहीं। मैं देखिए दरबारी उनको कह रही हूँ कि अभी जैसे कि ये मामला चल रहा है नून लीग का, तो जब जो है आप देखिए कि आए दिन कोई ना कोई टीवी पे बैठा हुआ है, कोई ना कोई मीडिया पे बैठा हुआ है और अपनी स्टेटमेंट्स दे रहे हैं इन द फेवर ऑफ गवर्नमेंट। तो आप जो है फेवर किस तरह से कर रहे हैं? या तो फिर ये दरबारी निजाम है, बादशाहत है, और बादशाहत पे फिर आप जो है वो जो भी जितना अच्छा फेवर कर सकेगा उसको फिर उस तरह से नवाज दिया जाएगा। तो ये चीज गलत हो रही है। अगर चीफ जस्टिस ने कोई एक स्टेटमेंट दिया है, जस्टिस साहब ने कोई एक स्टेटमेंट दिया है, तो उसके बजाय ये कि उसको सीरियसली उसको लिया जाए। अटॉर्नी जनरल आपकी पार्टी के जो सरबराह हैं डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, उन्होंने सबसे पहले कहा था कि प्राइम मिनिस्टर को इस पनामा के फैसले के बाद जहां गॉडफादर और सिसिलियन माफिया जैसे अल्फाज इस्तेमाल कर दिए जाएं, 3 जजेस पे फैसला रह जाए, 2 अपना फैसला सुना चुके हो, ही शुड रिजाइन। ये उनका मौकिफ था उस दिन का।
جی تو یہی تو بات میں کہہ رہی ہوں جیسمین, میں یہی تو بات کہہ رہی ہوں کہ جب آپ جو ہیں اسی ادارے میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ہیڈ ہیں, تو آپ کے نظر کے نیچے, آپ کے ناک کے نیچے کس طرح سے انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے؟ آپ کس طرح سے انصاف کر سکتے ہیں کہ جب ادارے میں پرائم منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں؟ اصولاً بات تو یہ ہونی چاہیے تھی کہ پرائم منسٹر صاحب کو پریشانی کس بات کی ہے, ان کو ڈر کس بات کا ہے. اگر وہ کلیئر ہیں تو ان کو سائٹ پہ بیٹھے and let the investigation go on, اور وہ دیکھیں کہ انویسٹیگیشن کے بعد اس کا ریزلٹ کیا آتا ہے. لیکن جب وہ یہاں بیٹھے رہیں گے اور وہ جو ان کے درباری ہیں وہ اسی طرح سے باتیں کرتے رہیں گے تو مجھے تو کہیں انصاف نظر نہیں آ رہا. سینیٹر کریم خواجہ صاحب, اوکے آپ کو انصاف نظر نہیں آ رہا, ان کو الیکشنز نظر آ رہے ہیں. پیپلز پارٹی نے آج خورشید شاہ صاحب نے جو بیان دیا ہے, کریم خواجہ صاحب, کیا وجہ ہے؟ انہوں نے پھر کہا ہے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے کہ تمام معاملات خراب ہو جائیں, جمہوریت کو, سسٹم کو, ہر چیز کو بچانے کے لیے پرائم منسٹر خود مستعفی ہو جائیں. ہمارا شروع سے یاسمین اسٹانس یہ رہا ہے کہ وزیر اعظم کو ریزائن دینا چاہیے, اور عددی اکثریت ان کی ہے, اور اسی کا رمیش کو ہی پرائم منسٹر کر دیں یا کسی اور کو کر دیں. ہم تو رمیش کے لئے کہیں گے تو وہ سسٹم بچ جائے گا, سسٹم چلے گا. دوسری بات یہ ہے کہ یاسمین ایک مووی ہے جو میں آپ کے توسط سے ناظرین کو کہوں گا کہ جوری ایٹ رن, یہ ہالی ووڈ کی بڑی پاپولر مووی رہی ہے اپنے وقت میں, جس میں ایک وکیل ہوتا ہے, جج اور جوری ہوتی ہے, اور اس پر وہ وکیل اتنے سوالیہ نشان کرتا ہے کہ جب ججز اور جوری دونوں بھاگ جاتے ہیں. مسلم لیگ نون بھی وہ فلم دیکھ کر اس پر چل رہی ہے. دوسری بات ہے کہ پرائم منسٹر گیا ہے بیان دینے یا شہباز شریف گیا ہے بیان دینے, تو یہ کوئی نیلسن منڈیلا یا فیڈرل کاسٹرو والا کیس تو نہیں ہے, یا جام ساکی کا تو کیس نہیں ہے. یہ تو یہ پھنسے پڑے ہیں, انہوں نے فرسٹ ٹائم پھنسے ہیں. یہ جو انہوں نے کرمنلٹی کی ہے, پیسوں میں ہیر پھیر کی ہے, اخوان جات کے پیسے سارے انہوں نے استعمال یہاں کر دیے, دوسری چیزوں کے پیسے انہوں نے اسامہ سے پیسے لیے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ پھنسے پڑے ہیں پاکستان کی جمہوریت کو بچانے کے خاطر, انسٹیٹیوشن کے بنانے کی خاطر. جمہوریت کو کیا خطرہ ہے ویسے؟ جمہوریت کا کیا مسئلہ ہے؟ یہ جس طرح تصاد میں جا رہے ہیں, افراتفری پھیلا رہے ہیں, اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں, میلائن کر رہے ہیں عدالتوں کو, اور عدالت کی طرف سے بھی ان کو جواب آ رہے ہیں. تو میرے خیال سے یہ تصاد کی بات یہ خود چاہ رہے ہیں کہ تصاد ہو اور جو ہے نقصان ہو. اس سے نقصان پاکستان کو ہوگا, ان کو تو نہیں ہوگا. یہ اصل میں شہید بننا چاہ رہے ہیں. تو بیٹر یہ ہوگا جس طرح یوسف رضا گیلانی نے ریزائن دے دیا, یا راجہ پرویز اشرف بھی عدالت میں جاتے رہے ہیں, یا ہم پر جو مشکل وقت آتے رہے ہیں, بی بی شہید ہو یا آصف صاحب ہو یا ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہو, تو ان کو بھی چاہیے کہ فراق دلی کا مظاہرہ کرے اور چڑھ جا بیٹا سولی پر ریزائن دے کر رمیش کو وزیر اعلیٰ بنا دے. فراق دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے چڑھ جا بیٹا سولی پر. رمیش کمار صاحب اس کا جواب آپ ہی دے سکتے ہیں. پہلی چیز تو یہ کہ فراق دلی ہم نے دکھائی, اور پاناما کے اندر 400 بندوں کے نام تھے, پرائم منسٹر کا نام نہیں تھا. اس کے باوجود ہم نے پہلے دن سپریم کورٹ کو خط لکھا کہ آپ اس چیز کو انویسٹیگیٹ کریں, اور سپریم کورٹ کو ہم نے خود جو یہ کہا کہ آپ دیکھیں تو ہم سپریم کورٹ کے ساتھ ٹکراؤ کی سیاست کیوں کریں گے. ہمارے گریونسز ہو سکتے ہیں جے آئی ٹی کے ساتھ, مگر اس کے لیے بھی سپریم کورٹ کے ساتھ ہمارے کوئی گریونسز نہیں ہے. سپریم کورٹ کے حوالے سے ہماری کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. جے آئی ٹی کے ساتھ اگر گریونسز ہوں گے, لازمی ہے, سپریم کورٹ ایک ادارہ ہے, وہاں پہ ہم جائیں گے, وہاں پہ بتائیں گے کہ یہ ہمارے گریونسز ہیں, مگر ہماری کوئی رکاوٹ ان کے پاس نہیں ہے. جب ہمیں بلاتے ہیں, ہمارے پرائم منسٹر, سی ایم وغیرہ سارے وہاں پہ موجود ہوتے ہیں, وہ وہاں پہ جاتے ہیں. جس ٹائم بھی 5 مرتبہ اگر بلایا حسن نواز کو, وہ بھی وہاں پہ گیا. تو بات یہ ہے, جے آئی ٹی کے اگر ہم ہرڈلز ڈالتے ہوتے, اس میں ڈیلے ٹیکٹس ہماری ہوتی, تو شاید ابھی ہم 1-2 ہیئرنگ جیسے رحمان ملک نے اپنا ٹائم لے لیا, ہم بھی لے سکتے تھے, مگر ایک ٹائم بھی ہم نے اپنے ٹائم کو ایکسٹینڈ نہیں کرایا. ہم خود چاہتے ہیں کہ جو جس ترقی کے سفر میں پاکستان اس وقت میاں محمد نواز شریف کی سربراہی میں گامزن ہے وہ رہے, اور یہ پاناما کا ایشو, یہ جے آئی ٹی کا ایشو, یہ سپریم پارڈن رمیش کمار صاحب, ترقی کا سفر تو رکا ہوا ہے کیونکہ پوری معیشت کو دھچکا لگ رہا ہے. سٹاک مارکیٹ روز دوسرے تیسرے دن گر جاتی ہے, لوگوں کو یہ نہیں پتا وزیر اعظم نے رہنا ہے یا جانا ہے. تو ابھی کی میں بات کر رہی ہوں نا. میں بالکل ایک لوگوں کا جو کانفیڈنس ہے, بزنس کمیونٹی کا, انویسٹرز کا, انڈسٹریلسٹ کا, وہ ہے میاں محمد نواز شریف کے اوپر. یہ آج نہیں, 90s میں بھی آپ دیکھیں کہ جب بھی
میاں صاحب کی گورنمنٹ آئی ہے, PMLN کی گورنمنٹ آئی ہے, بزنس کمیونٹی کا جو اعتبار ہے وہ بڑا ہے, انویسٹرز کا اعتبار بڑا ہے, لوگوں اسٹاک ایکسچینج کے اوپر اعتبار بڑا ہے. اب جب ایسی اسٹیٹمنٹ آتی ہے, آبزرویشن آتی ہے جوڈیشری کی طرف سے یا پرائم منسٹر نواز شریف کے علاوہ پولیٹیکل پارٹیز کی نہیں, سوائے پرائم منسٹر آف پاکستان میاں محمد نواز شریف کے علاوہ اور کسی پر اعتبار نہیں ہے 22 کروڑ عوام کو, انویسٹرز کو. اس وقت تک 70 سالہ جیسمین 70 سالہ پاکستان کی لائف میں جب بھی PMLN کی گورنمنٹ آئی ہے اس ٹائم بزنس کمیونٹی کا, اس وقت تو ایکسپیرینس یہ کہتا ہے, آگے چل کے ایکسپیرینس کوئی چینج ہو اور چیز ہے. آپ نے شوکت عزیز بھی آیا مگر وہ بھی اس قسم کا اعتبار جو ہے لوگوں کے اندر, شوکت عزیز حقیقت میں اچھے اکونومسٹ تھے, فائنانس کو سمجھتے تھے, مگر وہ بھی اس قسم کا اعتبار لوگوں کے اندر پا نہیں سکا جتنا اس وقت لوگوں کا اعتماد جو ہے میاں محمد نواز شریف کی حکومت کے اوپر ہے. آج اگر حکومت کی یا ایسے ٹکراؤ کی جب پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ آتی ہے مختلف پولیٹیکل پارٹی سے تو بھی یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ یہاں پہ ٹکراؤ کی سیاست ہو رہی ہے اور آپ دیکھیں کہ اسٹاک مارکیٹ کم ہوتی جا رہی ہے. یہ ٹکراؤ کی سیاست کا کوئی بھی اس کو نہیں وہ کر رہا, ماں سوائے آپ کے. آپ لوگ آتے ہیں, آپ کہتے ہیں جی ہم تو سپریم کورٹ کا احترام کرتے ہیں, ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. نکلتے ہیں آپ JIT پہ الغار کر دیتے ہیں. سپریم کورٹ نے IB کو تنبیہ کی, آپ کے 8-9 لوگوں کو تنبیہ کی, سن لیں. اور پھر آپ کا یہ کہنا کہ اگر کوئی غیر آئینی, سر ایک سیکنڈ سوال پورا ہونے دیں, یہ بتا دیں کہ کوئی غیر آئینی اگر فیصلہ آیا تو ہم نہیں مانیں گے, اس کا کیا مطلب ہے؟ غیر آئینی فیصلہ کیا ہو سکتا ہے عدالت کا, ذرا مجھے پتا چلے. آج غیر آئینی کی بات نہیں ہے, میں نے خود سنا, غیر آئینی کی کوئی بات نہیں ہے. ہم نے 184(3) کے تحت ہم نے خود جو ہے سپریم کورٹ کو کہا ہے JIT کے فیصلے کے بعد, JIT کی آبزرویشن کے بعد سپریم کورٹ JIT کی رپورٹ ہمیں دیتی ہے. ساری پولیٹک جو بھی اس کے اندر ہیں, PTI ہے, جماعت اسلامی ہے, اگر ہمیں دیتی ہے ہم اس کے اوپر اپنی آبزرویشن ڈالتے ہیں یا JIT کی رپورٹ کے اوپر سپریم کورٹ اپنا ڈیسیشن سناتی ہے. سر آپ اس پہ اپنی آبزرویشن کیسے ڈال سکتے ہیں؟ ہمیں دیکھیں نا سپریم کورٹ کے بعد ہم خود گئے, وہ ہم فیصلہ مانیں گے. اب وہ فیصلہ ہماری مرضی سے آتا ہے, ہمارے فیور میں آتا ہے, PTI کے فیور میں آتا ہے, جماعت اسلامی کے فیور میں آتا ہے, وہ اس کو عوام کے پاس لے کے جائے گا. عوام الیکشن کے Let's not confuse the people of Pakistan. I think we're done confusing them. یہ فیصلہ نہ تحریک انصاف کے حق میں آ رہا ہے, نہ نواز شریف صاحب کے خلاف آ رہا ہے, نہ اس کا جماعت اسلامی سے کوئی لینا دینا ہے. اس وقت ایک وائٹ کالر کرائم کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, ان اپارٹمنٹس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, ان اثاثوں کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے جو وزیر اعظم پاکستان نے اپنے گوشواروں میں جمع نہیں کروائے, اور جو بقول ان کے والد سے ڈائریکٹ ان کی اولاد کو مل گئے. اب بیچ میں ایسے ہی ہے سر, گوشواروں میں جمع کرانے ہی نہیں تھے نا. کیوں نہیں؟ آپ ان کے بیٹے میچور ہیں, اسی کا پتہ لگ رہا ہے, اسی کا پتہ لگایا جا رہا ہے. بیٹھے تو گوشواروں میں کیوں جمع کرائیں گے؟ بس تو اسی کا تو پتہ لگایا جا رہا ہے. تو ویسے بھی نہیں ہوگا نا یہ, وہ تو ٹھیک ہے نا, اسی کا تو پتہ لگایا جا رہا ہے. ختم ہو گئی بات کہ دادا سے پوتوں تک جائیداد پہنچ گئی, بیچ میں ایک کڑی میں یہ اصل میں یہ کلیئر ہو, ہم خود چاہ رہے ہیں کلیئر ہو, اس وجہ سے ہم تعاون کریں. اس وجہ سے جو ہمارے پاس ڈاکیومنٹس ہیں ہم بار ڈاکیومنٹس اس کے پاس لے کے جا رہے ہیں. موٹو گینگ نے اصل میں ساری زندگی جو ججز دیکھے نا وہ ساری زندگی فرینڈلی ججز دیکھے. اس فیملی نے اور یہ موٹو گینگ نے ساری زندگی جو ججز دیکھے نا ہمیشہ فرینڈلی ججز دیکھے. انہوں نے زندگی میں پہلی بار ایسے ججز دیکھے جن کا یہ سامنا کر نہیں پا رہے ہیں. یہ میری بہن فرما رہی تھی کہ بادشاہت ہے, میں تو کہوں گا جیسمین یہ فرعونیت ہے. یہ فرعونیت کا دور چل رہا ہے اس ملک کے اندر. جب تک یہ فرعونیت کا دور ختم نہیں ہوگا اس ملک کے اندر بہتری یا تبدیلی کبھی نہیں سکتی ہے. ان کی سٹیٹمنٹس, ان کے جتنے ساتھی ہیں جو کھڑے ہو کے اپنی منسٹریز نہیں سنبھال سک رہے ہیں, چاہے وہ ریلوے کا ہو جو کہ مکمل طور پر فیل ہو گیا, چاہے کہ وہ پاور کا ہو کہ ہر 6 مہینے بعد بولتا ہے کہ بجلی آ رہی ہے اور آج بھی وہاں پہ جو ہے احتجاج چل رہے ہیں. یہ ہر رول کے اندر جو ہے یہ فیل ہو گئے اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ بہتری کی طرف. یہ صاف فرما رہے ہیں کہ ہمیشہ نواز شریف کی دور کے اندر جو ہے بزنس کمیونٹی خوش ہے. بزنس کمیونٹی جناب یہ کچھ دنوں میں آپ کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے سڑکوں پہ جا رہی ہے. آپ کی فیکٹریاں بند ہو گئی, آپ کی ملیں بند ہو گئی, بجلی فراہم نہیں کر سکیں, آپ ایسی پالیسیز نہیں دے سکیں. میں تو کہوں گا کہ یہ اسحاق ڈار کی جو سٹیٹمنٹ تھی سارا JIT کا سب سے بڑا ثبوت ہی وہی ہے. ان کے پاس the only thing that they had جیسمین was قطری لیٹر جو کہ یہ مکمل طور پر فیل ہو گیا ہے. جس دن سے یہ ججز کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ قطری لیٹر کی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ہے, ان کے ہاتھ پیر کام کرتے ہیں. اگر یہ ٹراش کر دیا جائے گا, اگر وہ آ کے اس کو
एडमिट नहीं करते। और ये गॉड फादर जो बने हुए हैं, देखें मैं आपको बताऊं कि ये सिलसिला मुल्क में जैस्मीन अब नहीं चलने वाला है। जब इमरान खान खड़ा हुआ था पनामा के केस के अंदर तो मेजॉरिटी ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज कह रही थी कि कुछ नहीं होने वाला है। आज वो सारी सियासी जमातें जो हमारे साथ खड़ी हैं, क्योंकि हर कोई जानता है कि सियासत तो इस मुल्क में होती रहेगी, लेकिन अगर जैस्मीन पाकिस्तान होगा तो सियासत होगी। ये देखें इस वक्त अगर डेमोक्रेसी को किसी से खतरा है तो सबसे ज्यादा नवाज शरीफ की फैमिली से। हमें कोई एतराज नहीं है रमेश साहब से, ना एतराज है PMLN से, लेकिन ये खानदान जो पाकिस्तान का हाल कर रहा है, ये इक्तिदार में आने से पहले जो 3-4 इक्तिदार आ गए, उससे पहले इनके पास कितना पावर था, कितनी जायदाद थी, क्या इनके बैंक बैलेंसेस थे, आज ये कहां पर खड़े हुए हैं, कौम कहां पर खड़ी है, बच्चे यहां पर कहां सड़ रहे हैं, अस्पतालों की क्या निजाम है, ये एक्सेप्टेबल नहीं है जैस्मीन। मैं आपको बताऊं कि ये जो चन्ने चबा रहे ना, इनको ये चन्ने सारे चबाने पड़ेंगे उन जेलों के अंदर जहां पे जो ना इन्होंने बैठ कर वहां पे अपने सारे एग्रीमेंट साइन किए और ये भाग गए थे। ये भाग नहीं सकेंगे बाहर कभी भी। और पीपुल्स पार्टी ने दी है, तो जमहूरियत को खुद का जो परेशानी पीपुल्स पार्टी और PMLN से क्यों होगी? जमहूरियत को जो परेशानी होगी, जमहूरियत को जो नुकसान होगा, वो तो PTI की तरफ से हो रहा है। कभी एम्पायर की उंगली की बात करें, कभी लॉकडाउन की बात करें, कभी ये को लॉकडाउन का क्या था? ये मेरे ख्याल से रात को जंगल में सोते हैं, इनको पता नहीं दुनिया में हो क्या रहा है। दे देते हैं तो आपको गलत लगती है, मगर आपके लीडर भी यही लॉकडाउन की बातें करती है। देखिए, मैं एक बात जरूर यहाँ ऐड करना चाहूंगी कि जब आप जमहूरियत की बात कर रहे हैं और अभी ये मेरे भाई जो बात कर रहे थे कि नवाज शरीफ साहब पे अवाम को एतमाद है, एतमाद किस तरह आ रहा है, मुझे सिर्फ ये बात समझ नहीं आ रही। क्या इन्होंने एक आम शख्स की जिंदगी को बेहतर कर दिया? क्या इन्होंने बिजली का कहा था, उसका वादा किया था, क्या एनर्जी क्राइसिस को खत्म कर दिया? क्या इन्होंने मेडिकल सेक्टर को ठीक कर दिया, एजुकेशन को ठीक कर दिया, उसके सिस्टम को ठीक किया? जो एक एग्रीकल्चर कंट्री है, क्या उसकी एग्रीकल्चर ग्रोथ को इन्होंने बढ़ा दिया, मईशत को इन्होंने बढ़ाया, फॉरेन इन्वेस्टमेंट कितनी आ गई यहाँ? ये क्या बात कर रहे हैं? मतलब आप मेरे लिए, रमेश भाई, आप मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम हैं, लेकिन यहाँ जब नेशनल इंटरेस्ट की बात होगी, जब बात अपने मुल्क की होगी, पाकिस्तान की होगी, तो मैं खामोश नहीं रहूंगी। हम किसको बेवकूफ बना रहे हैं? हम जमहूरियत के नाम पे बादशाहत करते हैं, उसके बाद कोई हमारे खिलाफ कोई बात करता है तो वो हम पसंद भी नहीं करते, उनको हम उठा के बाहर फेंक देते हैं। हमने एक आम शख्स को, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास को दीवार के साथ लगा दिया है, और उसके बाद हम कह रहे हैं कि हमारे ऊपर जो है, हम जो है अपने जो भी लीडरान है उस पर हमें एतमाद है या एतबार है? कोई एतमाद नहीं है। आप एक आम शख्स अपनी गाड़ी से निकलिए, अपने घर से निकलिए, AC वाले कमरे से निकलिए, एक आम शख्स के घर जाएं और आप देखें कि वहां क्या हालत हुई हुई है। उसके बाद दूसरी जैस्मीन, जो सबसे ज्यादा अलमिया की बात यह है कि अगर आप 500 रुपए की चोरी करते हैं तो वो शख्स तो थाने में बंद हो जाता है, लेकिन जो 5 करोड़ की जो चोरी करता है वो सुकून से बैठा है, उसको आप कॉफी भी पिलाते हैं थाने में जाके, क्योंकि यहाँ चोर का एहतसाब नहीं करता और चोर को प्रोटेक्ट करता है, यही प्रोटेक्ट करता है। और टिपिकल माइंड सेट जब तक नहीं खत्म होगा, जब तक ये ठीक नहीं होगा, हम कभी भी कोई इंसाफ की बात कर ही नहीं सकते। मुझे हंसी आ रही है, वो दिन मुझे याद आ रहा है जब ये मिठाइयां बांट रहे थे। कौन? ये PMLN वाले मिठाइयां बांट रहे थे, सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आया था उसके बाद। आज इनके आंसू निकले हुए हैं, वो मिठाइयां इनको याद आ रही हैं जो लड्डू पूरी फैमिली मिलकर एक दूसरे को अपने हाथों से खिला रही थी। ये समझ रहे हैं कि नवाज शरीफ, रमेश साहब मुझे आप बताएं कि सर बस कर दे, PMLN के फेवर में। जैस्मीन ये बता दें, इनसे सिर्फ एक सवाल कर लें आखिरी, वापस आके बताएं कि क्या नवाज शरीफ कायदे-आज़म और लियाकत अली खान से ज्यादा बड़ा लीडर है क्या? मुझे बताएं। लेकिन सर जो फैसले में लिखा गया वो भी कोई माजरत के साथ कोई, मैं क्या कहूं, लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। सेनेटर साहब, आप इसमें कुछ ऐड ऑन करना चाहेंगे? जी जी बिल्कुल। देखें यास्मीन, ये स्लिप ऑफ टंग होती है, एक लफ्ज है, साइकेट्री में, साइकोलॉजी में इस्तेमाल होता है कि मेरे दिल में जो बात है वो कभी स्लिप हो जाती है। सही बात है। अभी मियां शहबाज शरीफ साहब ने स्लिप ऑफ टंग इस तरह की कि जब वो गई JIT से बाहर निकले तो उनका ड्रेस जो था, कैप जो पहना हुआ था, वो वही था जो गॉडफादर में जो हीरो, उनके जो विलन पहनते हैं। आप देख लें वो फिल्म में, वो वही ब्लैक कैप, ब्लैक टाई और इस तरह के। Maybe he just got impressed by it. हाँ बिल्कुल, वो स्लिप ऑफ ड्रेस हो गया उनका। अच्छा, दूसरी बात ये है कि 2-4 दिन पहले एक पाकिस्तान का बहुत बड़ा अपराइट जज
جس کا نام ہے مرحوم جسٹس مختار جونیجو کا انتقال ہو گیا. مختار جونیجو وہ جج تھا جس نے الیکشن کمیشن میں رفیق تارڑ کو نائل کیا, اور رفیق تارڑ وہ تھا جس نے کوئٹہ میں جا کر جوڈیشل کو کیا. اب مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ جس طرح کی طلال چودھری اور دانیال عزیز اور جس طرح کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, ان کے ذہنوں میں وہی باتیں ہیں جو کہ ڈیزاسٹر ہوگا, کیونکہ اداروں کو مضبوط کرنا پولیٹیشینز کا, پاکستان کے عوام کا فرض ہے. جوڈیشری کو ہمیں مضبوط کرنا سینیٹر صاحب, چاہیے. آپ نے یہ بات سنی ہے ان لوگوں کو کہتے ہوئے کہ اگر فیصلہ ایسا آ گیا تو ہم نہیں, اگر فیصلہ ایسا آ گیا, غیر آئینی فیصلہ آ گیا تو ہم نہیں مانیں گے. نہیں, وہ اس طرح کریں, وہ تصاد کی صورت میں جا رہے ہیں, وہ پینک میں ہیں, افراتفری میں ہیں. اور وہ جو تصویر لیک ہوئی ہے, تو کون سی تصویر؟ مجھے یاد ہے کہ جب نیلسن منڈیلا رہا ہو رہا تھا تو تصویریں چل رہی تھی کہ بھائی نیلسن منڈیلا 25 سال ایسا تھا, یا ابھی اس طرح دیکھا گیا. اب اس کی ببلو کی تصویر آئی ہے, کون سا ببلو انقلابی چیخ ہو رہا ہے, آ گئی تو ٹھیک ہے, آ گئی. کوئی آنریبل وے میں بیٹھا تھا, کوئی ذوالفقار علی بھٹو کی طرح زمین پر تو نہیں بیٹھا تھا. تو وہ اس پر بھی یہ جذباتی ہو رہے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے. یہ ببلو جو ہے اور ڈبلو جو ہے, یہ کون سے انقلابی رہنما ہے؟ تو انہوں نے چوری کی ہے, جا کر استعفیٰ دیں, جان چھوڑیں. اتنا بڑا ایوان میں ان کی اکثریت ہے, ہمارے 110 ووٹ تھے, ان کے تو 200 سمتھنگ 172 ووٹ ہیں. تو جا کر بلاول صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہر مذہب کا آدمی وزیر اعظم بن سکتا ہے. ہم کہتے ہیں رمیش کو کرو, اور اس میں ترمیم بھی آ جائے, رمیش وزیر اعظم بھی بن جائے, ایک نئی تاریخ بن جائے گی. مسلم لیگ کو چاہیے کہ رمیش کو وزیر اعظم کرے, نواز شریف ریزائن کرے, اور یہی بہتری ہے پاکستان. پیپلز پارٹی کے بھی اب تھوڑا میں تو سمجھتا ہوں رویہ بدلتا جا رہا ہے. میں کریم بھائی ہے میرے, بات سمپل میں یہ ہے کہ اگر اس طریقے سے ہر ایک پارٹی یا ہر ایک کارکن کے کہنے کے اوپر اگر 200 ممبروں کا ایک ٹروتھ میجارٹی کا, جس کو عوام نے اگر الیکٹ کیا ہو, اگر انہی اسٹیٹمنٹوں کے اوپر ریزائن کر دے, تو پھر الیکشن کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے, پھر ہونی چاہیے سلیکشن. جیسے ویسے ہی ہمارے پاس ریزرو سیٹیں جو لگی پڑی ہیں, تو اب ریزرو سیٹیں ویسے ہی چل رہی ہیں لیڈیز اور مائنارٹیز کی. تو اسی طریقے سے پھر ہم پرائم منسٹر اور سب سیٹیں بھی ہم سلیکشن کے اوپر کریں, تو پھر کیوں ہم بنا لیں جیسے پہلے پرویز مشرف کے ٹائم پہ تھا کہ جن بنانے کی کیا ضرورت ہے, آدھے سے زیادہ کیوں والے تو یاسمین مجھے اجازت دے بات کرنے کی, یاسمین مجھے اجازت دے. سر یہ اس کو ڈر یہ ہے, ان کو ڈر, چلے آپ بات کریں. اگر سلیکشن پہ جانا ہے, نہیں کریم بھائی میں پہلے بات کمپلیٹ کروں, تو اس طریقے سے ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو گھر بھیجنا یا اس طریقے سے اسٹیٹمنٹ دے دینا, میں سمجھتا ہوں غلط ہے, پہلی چیز. دوسری چیز, آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج تک کسی پرائم منسٹر, جمہوری پرائم منسٹر نے 5 سال اپنا ٹائم پورا نہیں کیا. 5 سال پیپلز پارٹی گورنمنٹ لاسٹ جو ہے وہ پورے کیے, مگر اس کے اندر بھی پرائم منسٹر نے اپنا ٹینیور پورا نہیں کیا. اچھی بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر جو الیکشن کے تھرو آتا ہے وہ اپنا ٹائم پورا کرے, مگر سپریم کورٹ کے اندر یہ کیس چل رہا ہے, اس کا جو بھی ڈیسیشن آئے گا ہم اس ڈیسیشن کو قابل قبول کریں گے. مگر یہ جو ٹکراؤ کی سیاست کا سوچا جا رہا ہے بالکل غلط ہے. ٹکراؤ کی سیاست بالکل غلط ہے, کہ ٹکراؤ کی سیاست نہیں ہونی چاہیے, نہیں ہم کریں گے. دوسری چیز, جو ارلی الیکشن کی بات کی جا رہی ہے, کوئی ایسی تھیوری نہیں ہے. یہ مارچ میں سینیٹ بھی ہوگی, الیکشن آپ کی نیکسٹ ایئر جا کے جون بجٹ کے بعد ہوگی. انشاءاللہ چھٹی جو ہے بجٹ جو ہے وہ بھی ہم پیش کریں گے, اس کے بعد جو ہے وہ اسمبلی جو ہے وہ اپنی مدت پوری کرنے کے بعد. بالکل دیکھیں, اصل میں مسلم لیگ جو ہے اس کے جو سٹائل ہے وہ یونینسٹ پارٹی کا ہے. اگر جس دن نواز شریف ہٹ جاتا ہے یا ہٹا دیا جاتا ہے, تو جس طرح یونینسٹ پارٹی ساری کی ساری قائد اعظم کے ساتھ مل گئی, تو ان کو ڈر ہے کہ اگر نواز شریف ہٹ جائے گا تو ان کی ساری پارٹی تتر پتر ہو جائے گی, پیپلز پارٹی میں آ جائے گی, یا وہ چلی جائے گی, یا پی ٹی آئی میں چلی جائے گی. مقصد ہے کہ اس کو اعتماد نہیں ہے, ان کو اعتماد نہیں ہے, کیونکہ بیسیکلی یہ جو پارٹی ہے اس کو جو ہے ایک اسٹیبلشمنٹ نے, زیادہ کی اسٹیبلشمنٹ نے بنایا, اس کو بڑھایا, اور وہی سٹائل سے میری بات پوری کرے, میری بات پوری ہونے دو پلیز. ابھی پی ٹی آئی میں چلے گئے, یہ پولیٹیکل ایک انڈیپینڈنسی ہوتی ہے ہر پولیٹیکل پارٹی میں. رمیش کمار صاحب بات تو سن لینا.
دیکھیں ان کو خوف زدہ ہے، یہ خوف زدہ ہے کہ ان کے لوگ چھوڑ کر چلے جائیں گے اور ڈیزاسٹر ہو جائے گا. یہ ذہنی طور پر تیار نہیں ہے اور ان کو جو ہے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ چلاتی رہی ہے. ابھی اسٹیبلشمنٹ کسی اور کو چلا رہی ہے تو یہ بیچارے یتیم ہو گئے. ان کے پاس 2-3 آدمیوں کے سامنے کوئی ہے ہی نہیں. کریم کس کو چلا رہی ہے؟ بس اب میں زیادہ تبصرہ نہیں کر رہا ہوں مگر سمجھنے والے بتا دیں سر کھل کے بات کریں. آپ نے پاکستان کی ہسٹری کے اوپر چلے گئے تو کس کو چلا رہی ہے؟ رک جائیں کس کو چلا رہی ہے؟ دوسری چیز ہر پارٹی کے اندر یہ پہلے تھیوری ہوتی تھی، میری بہن فوزیہ بیٹی ہے، یہ پہلے تھیوری ہوتی تھی کہ ایم کیو ایم کو کوئی چھوڑ نہیں سکتا ہے. اب ایم کیو ایم کوئی لوگ چھوڑ کے دوسری پارٹی میں جا رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں وہ ڈر نہیں ہونا چاہیے. سینیٹر کریم خواجہ صاحب پارٹی میں جا سکتا ہے. سینیٹر کریم خواجہ صاحب میں یہ پوچھ رہی ہوں کس کو چلا رہی ہے اسٹیبلشمنٹ؟ دیکھیں پریویسلی جو ایکسپیرینسز ہیں اس میں شجاع پاشا کے حساب سے تو پی ٹی آئی کو چلا رہی تھی. اور پی ٹی آئی شجاع پاشا کو گئے ہوئے بھی صدیاں ہو گئی ہیں، آگے بڑھے اس کے بعد بہت سارے پاشا آئے اور گئے. نہیں پھر بھی یہ میں پریویس ایکسپیرینس کے حساب سے کہہ رہا ہوں. سر آپ تو 50ویں ٹینیور میں چلے گئے ہیں، آپ تو اس کے بعد کیا ہو چکا ہے بھائی؟ ذرا حاضر پریزنس میں آ جائے، پریزنٹ سرکمسٹانسز میں. پریزنٹ میں یہ ہے کہ مسلم لیگ یونینسٹ پارٹی بننے جا رہی ہے. جب وہ یونینسٹ پارٹی ساری کی ساری مسلم لیگ میں آ گئی، وہ آپ دیکھیں گے کچھ عرصے میں. خورم آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جو 3 بندے ابھی جو گئے ہیں، میاں صاحب نظر محمد گندر، برائٹ صاحب اور فردوس عاشقیوان، تینوں کے بہت کلوز ریلیشن تھے مشرف سے بھی، اسٹیبلشمنٹ سے بھی اور پیپلز پارٹی سے. ان تینوں بندوں کا اس وقت پیپلز پارٹی پی ٹی آئی میں جانا یہ اس بات کا اشارہ کرے. کریم خواجہ کے کہنے کا مقصد اوکے میں سمجھ رہی ہوں، ٹھیک ہے تو کھل کے بات کریں نا. یہ فلانا ادھر سے ادھر سے، یہ وہ فلانا، یہ ہمیں سب پتہ ہے کون کس کو چلا رہے ہیں. میرا سوال صرف یہ سننے وزیر اعظم کی اس بات سے. آپ کو پتا ہے تو آپ ہی بتا دو. سب باتیں میں بتا دوں تو آپ کو کیوں بلاؤں؟ آپ کے منہ سے سن لیں. نہیں سب باتیں میں بتا دوں تو آپ کو کیوں بلاؤں؟ رمیش اسمبلی میں، سینیٹر صاحب سینٹ میں، اور بتا دے جاسمین منظور. نہیں ایسا نہیں ہوگا، عقل مند کو اشارہ کافی ہے. جیسمین منظور کو 2002 سے میں جانتا ہوں کریم بھائی، میرے ساتھ یہ بہت پہنچی ہوئی ہے، اس کو سارا ہم سے زیادہ پتا ہے. سنو ان کی نا ایک سیدھی سی پالیسی ہے کہ when you can't convince, confuse them. No, they will confuse me. The fact of the matter is, let's go back to that. The Prime Minister said کہ ڈوریاں جو ہیں وہ کٹ پتلیوں کی کوئی چلا رہا ہے، اب یہ فیکٹریاں نہیں چلیں گی. تو کس کی طرف اشارہ تھا؟ نہیں دیکھیں ان کے اشاروں سے کیا فرق پڑنے والا ہے؟ فرق تب پڑ جائے، ان کے دل میں ایک بات ہے، انہوں نے کہا وقت آنے پہ بتاؤں گا. یہ دیتے رہیں، ان کو جتنے اشارے دینے ہیں یہ دیتے رہیں. میرا تو یہ سوال ہے کہ نواز شریف کون سی کھیت کی مولی ہے کہ یہ عوام کو یہ دکھانا چاہ رہا ہے کہ شاید ان کے جانے کے بعد جیسے پاکستان کو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. کیا یہ قائد اعظم سے بڑے ہیں؟ کیا یہ لیاقت علی خان سے بڑے ہیں؟ کیا یہ ذوالفقار علی بھٹو سے بڑے ہیں؟ وہ قائد اعظم نے جیسے کہا تھا نا کہ کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہے جو پاکستان کو ختم کر سکے. ان کے دماغ کے اندر اچھی طریقے سے بات بٹھا دی گئی ہے اور ان کو یہ بات سمجھ بھی آ گئی ہے کہ اب یہ بچنے والی نہیں ہے. ان کا احتساب ہوگا، پاکستان بہتر طریقے سے چلے گا، چلتا رہے گا. ان کے جانے کے بعد حالات اچھے ہوں گے. ان کو مہیش صاحب کو پتا چلے گا کہ جب ان کی روانگی ہوگی، رمیش صاحب کو ان کو پتا چلے گا کہ پاکستان چلتا کیسے ہے. یہ تو پٹواری ان کو کیا پتا، درباری بیٹھ کے نظام چلا رہے ہیں. نہیں رمیش کو درباری اور پٹواری آپ نہ کہیں because he is actually an honorable person. نہیں ان کو میں نہیں کہہ رہا ہوں، ان کو میں نہیں کہہ رہا ہوں جو سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کے جو سارا دن اپنی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں. وہ ادھر تھے نا پہلے مشرف کے ٹریننگ میں تھے نا، وہ کیوں میں تھے آپ بھول جاتے ہیں. کیوں یاد ہے نا؟ یاد ہے نا سینیٹر کریم خواجہ صاحب، یاد ہے نا وہ آپ کی کم سے کم ابھی اتنی سیٹیں کے پی کے میں بھی نہیں آئی. چلو ٹھیک ہے ڈاکٹر فوزیہ آپ بولتے ہیں، ویسے یہ آن ریکارڈ میں صحیح بات آپ کو کہہ رہی ہوں، یہ بات چھپانے کی نہیں ہے، اس میں کوئی جھوٹ بھی نہیں ہے. وہ نورتن واقعی پہلے وہ پرویز مشرف کے تاج میں تھے. فوزیہ if you could comment. جی بولے. کیا آپ کا مطلب ہے، کیا آپ تصادم دیکھ رہی ہیں؟ کیا دیکھ رہی ہیں؟ پرائم منسٹر کے حق میں فیصلہ آ جائے گا، کوئی اندر مشاورتیں چل رہی ہیں، ہم نے تو یہ بھی سنا ہے کوئی کینڈیڈیٹ بھی ڈھونڈا جا رہا ہے، یہ پاسبلٹی ہے؟ دیکھیں میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ مجھے جو چیز نظر آ رہی ہے یا جو میں سمجھ رہی ہوں اس کو الگ رہنے دیجیے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ نیشنل انٹرسٹ میں جب آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں اور جمہوریت کا پودا ابھی اس نے ایک ٹینیور ختم کیا اور ابھی یہ اگلا ٹینیور
चल रहा है, जी। इस टेन्योर को चलने रहने देना चाहिए। जमहूरियत के जो है उसको नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, उसके पौधे को फल फूलना चाहिए, और हम सब की ये जो है जॉइंट हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उसकी परवरिश करें। लेकिन अगर जमहूरियत सिर्फ किसी फैमिली के लिए है या किसी खास शख्स के लिए है तो ये नहीं होनी चाहिए। नहीं फौजिया, देखिए मेरी बात सुने, कथा कलामी माफ, मैं बिल्कुल आपसे एग्री, हम जरूर उस पौधे की परवरिश करें, लेकिन हम ऐसा पौधा ना लगाए नीम का जिसके ऊपर करप्शन के फल निकल रहे हो, जिसके ऊपर क्रिमिनल्स उग रहे हो, जिसके ऊपर जीआईटीज बन रही हो, टारगेट किलिंग्स हो रही हो। ये कैसी जमहूरियत है? जैस्मीन, आप मेरी बात को कंप्लीट होने देंगी तो आपको समझ आ जाएगी। मैं ये कहती हूँ कि जमहूरियत वो जमहूरियत हो जिसमें आपकी मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास वो सुकून से जिंदगी गुजारे, आपके सिस्टम बेहतर हो जाए, आपके रिफॉर्म्स आप लेके आए, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लेके आए, लैंड रिफॉर्म्स लेके आए, ताकि आपका सिस्टम चले। जमहूरियत ये नहीं है कि आप 5 साल अपनी जो है टेन्योर पूरा करें और उसके बाद दोबारा दूसरी जो गवर्नमेंट आएगी वो पिछली गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करती है। इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का क्या हुआ? मुल्क के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को बार बार कहना पड़ रहा है कि भाई इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर भी जरा नजरसानी कर ले। ये प्रायोरिटीज है, इसके बगैर तो इलेक्शन होने नहीं वाले। ये जो माइंड सेट है ना, जब तक ये माइंड सेट नहीं तब्दील होगा के ऊपर तो ये एक नहीं साल पूरा काम हो धरनू सकेगा। एक साल पूरा धरनू की वजह से इलेक्टोरल रिफॉर्म डिले हुआ। ओ भाई, हम चाह रहे हैं कि इलेक्टोरल रिफॉर्म ये वहीं के वहीं खड़े हैं। और मैं आज भी आपको गारंटी रमेश, देता हूं 2014 में थे धरने, काम कर लिया है। 2014 में थे धरने, हो गया इलेक्टोरल रिफॉर्म के ऊपर, कुछ भी नहीं हुआ है, जो आईनी कुछ भी नहीं हुआ है, कोई काम नहीं हुआ है। इनके आगे बीन बजा बजा के थक गए। डॉक्टर आरिफ अलवी जो है मेंबर हैं उस कमेटी के, मीटिंग ही नहीं होती है, वो कह रहे हैं मीटिंग ही नहीं होती है, टालते रहते हैं, कुछ करते नहीं है। और दूसरा नवाज शरीफ को, आरिफ अलवी नवाज शरीफ को जिस तरीके से ये पोर्ट्रेट कर रहे हैं ना, जिस तरीके से पूरा एब्सेंट रहा था धरनू के टाइम पे 2014 में ना भाई, 15, 16, 17, तो भाई उसके बाद ही तो सारा काम हमने किया है। कुछ भी नहीं किया हमने, कुछ भी नहीं किया है। हम इलेक्शन में नहीं जाने वाले हैं जब तक रिफॉर्म्स नहीं आ जाएं। हम ये पनामा के बाद सड़कों के ऊपर होंगे, मेक श्योर कि आप रिफॉर्म्स लेकर आए। तैयार रहे हम सड़कों पे, अब जो धरने आएंगे। फिर आप ये धांधली का डंडोरा नहीं पीट सके। रमेश सुने, क्योंकि डंडोरे वाला टाइम चला गया। सुन लें आप, सुन लें उनकी बात सुनिए आपने, जरा रिपीट कर दे। हम सड़कों के ऊपर होंगे पनामा के बाद जब तक रिफॉर्म्स ना आ जाए इलेक्शन के ऊपर। ये मौजूदा जो आपके कवानीन है इसके तहत हम इलेक्शंस में नहीं जाने वाले। आपने धरने देखे नहीं, आपके हाथ पैर काम जाएंगे, आप खड़े नहीं हो सकेंगे जमीन पे से धरने देंगे। जब तक रिफॉर्म्स नहीं आएंगे हम इलेक्शंस में नहीं जाएंगे, एंड वील मेक श्योर कि आप इसको करेंगे। और नवाज शरीफ को जो आप पोर्ट्रेट कर रहे हैं ना, जीआईटी पे जाने के लिए हीरो बन गए, वो हीरो नहीं, वो जीरो हो गए, हिस्ट्री हो गए, वो बाकी पूरी फैमिली हिस्ट्री हो गई है। कादरी ने अगर भागना भी चाहोगे तो भी भागने नहीं देंगे। इलेक्शन 2018 में पीएमएलएन दोबारा विक्ट्री के साथ आपके सामने होगी। ख्वाबों में देखते रहे ख्वाब, आप भी मंजूर वसान की तरह ख्वाब देखें। सेनेटर करीम ख्वाजा साहब, इलेक्शंस के हवाले से जी क्या तीन है? तीन ऑप्शंस हैं नवाज शरीफ के पास। ओके, सबसे बेहतर ऑप्शन ये है कि वो रिजाइन करें और दूसरे को लाएं अपने पार्टी से। दूसरा ऑप्शन जो ये समझता है कि अल्ताफ हुसैन की तरह जो है वो बैठ जाए और पार्टी चलाए जिस तरह वो एमक्यूएम चलाते रहे हैं। तीसरा ये कि ममनून को रिजाइन करके खुद ममनून की जगह बैठ जाए। मेरे ख्याल से बेहतर ऑप्शन ये है कि वो रिजाइन करके अल्ताफ हुसैन की तरह जो जिस तरह वो एमक्यूएम चलाता था। सिर्फ एक ऑप्शन है जैस्मीन, सिर्फ एक ऑप्शन है, मनी ट्रेल दें या जेल में जाएं, और कोई ऑप्शन नहीं है। सेनेटर करीम ख्वाजा वाज इन अ सुपर गुड मूड टुडे बिकॉज़ आपकी मन की मुराद कभी पूरी नहीं होगी। मनी ट्रेल और जेल, थर्ड ऑप्शन सबसे अच्छा है। खुरमशेर रवान कभी पूरी नहीं होगी। मनी ट्रेल और जेल, आपका भी मनी ट्रेल आ जाए ना, अभी तक थर्ड ऑप्शन इज द बेस्ट। बार इस मनी ट्रेल से भागता जा रहा है। मनी ट्रेल और जेल, मनी ट्रेल और जेल। डॉक्टर करीम ख्वाजा ने कहा थर्ड ऑप्शन, बट वो कह रहे हैं थर्ड ऑप्शन। फौजिया इज आल्सो सेइंग थर्ड ऑप्शन इज द बेस्ट ऑप्शन। द प्राइम मिनिस्टर शुड रिजाइन एंड बिकम द प्रेसिडेंट। नो डिडंट ही से दैट? दैट्स व्हाट ही सेड। इनकी चॉइस के ऊपर काम नहीं चलेगा। बिल्कुल यही हो सकता है। ये आखिर में ममनून को इन्होंने किया इसलिए है कि वो जो है आखिर में ये उसको रिजाइन कराकर वो रिजाइन ही नहीं करेंगे, बन जाए। वो भी बड़े चालाक हो गए। हर बंदा ही चालाक हो गया यहाँ। एक हम ही पागल निकले। अपना ख्याल रखिएगा। खुरमशेर जमान साहब, सेनेटर करीम ख्वाजा, डॉक्टर रमेश कुमार एंड डॉक्टर फौजिया हमीद साहब। आपसे फिर मुलाकात होगी। राइट टू मी ऑन ट्विटर। अल्लाह हाफिज।